Assalamu alaikum, dear students. Today we are going our first online class, and we are going to learn today third chapter of history, ruling the countryside. As we earlier discussed in the class in chapter number 2, in history from triad to territory. In this chapter, we are going to discuss about how East India Company established, yeah, or we can say it, how they tried to establish their rule in the countryside. What are the methods they adopted in regulating or in controlling the revenue, and how they established their control on the people living in countryside. In chapter number 2 हमने पढ़ा बहुत सारी ऐसी इवेंट्स हो गए, जैसे कि दो बड़े इवेंट्स हो गए, दो बड़े बैटल्स हो गए, बैटल ऑफ पैलेसी एंड बैटल ऑफ बक्सर, जिसके बारे में हमने फुल डिटेल में पढ़ा कि जो बैटल ऑफ पैलेसी ये कब हुआ और किन के दरमियान हुआ, और बैटल ऑफ बक्सर ये किन के दरमियान हुआ, और उसके बाद क्या हो गया। ब्रिटिश ने, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, उन्होंने कैसे जो पॉलिसीज़ अडॉप्ट की ताकि वो कंट्रोल कर सके यहाँ पे। तो हमें ये पता होना चाहिए कि जो ये ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, ये यहाँ पे क्या करने आई थी, ये ट्रेड करने आई थी। तो क्या ज़रूरत पड़ गई इनको कि इन्होंने यहाँ पे जो हम कहेंगे कंट्रोल करने की कोशिश की, या जो अपना रूल एस्टेब्लिश करने की कोशिश की। वन ऑफ द मेन रीज़न वाज दैट दे वर फेसिंग डिफ़िकल्टीज इन ट्रेड। तो वो उनको बहुत मुश्किल होते थे ट्रेड करने में यहाँ पे। तो इसीलिए उन्होंने क्या किया, तो आहिस्ता आहिस्ता विद द ग्रेजुअल पैसेज ऑफ टाइम दे इंटरवेन इन पॉलिटिकल अफेयर्स, और पॉलिटिकल अफेयर्स में उन्होंने इंटरवेन किया, और आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने जो यहाँ पे अपना रूल एस्टेब्लिश किया, कॉलोनाइज किया। तो इस चैप्टर में वी विल सी हाउ द कंपनी केम टू कॉलोनाइज द कंट्री साइड, कैसे इन्होंने कॉलोनाइज किया कंट्री साइड को, और कौन से ऐसे मेथड्स हैं जिनकी वजह से ये अपना कंट्रोल यहाँ पे बढ़ा सके। तो जो पहला हम कहेंगे, ये पहला डेवलपमेंट जो हुआ, द कंपनी बिकम्स द दीवान। तो कंपनी जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, ये दीवान बन गई। दीवान मीन्स दे बिकेम द टैक्स कलेक्टर। तो हुआ यूँ, 12 अगस्त 1765 द मुगल एम्पायर, जो एक मुगल एम्पायर था, इसने क्या किया, इसने ईस्ट इंडिया कंपनी को एज दीवान ऑफ बंगाल अपॉइंट किया। तो जब ये कंपनी ने ये दीवान बन गए, तो कंपनी बिकेम चीफ फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ द टेरिटरी। तो ये फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेटर बन गए, जो ये यहाँ के बंगाल के ये फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेटर बन गए। तो इन्होंने यहाँ पे रेवेन्यू कलेक्ट करना शुरू कर दिया। तो हेयर जो आपको एक मैं होमवर्क दूंगा कि जो मुगल एम्पायर था, उसका नाम मैं आपको नहीं बताऊंगा। आप जब ये वीडियो देखोगे, तो इस वीडियो को देखने के बाद आप ग्रुप में मैसेज डालोगे कि उस जो ये एम्पायर था उसका नाम क्या था। तो जब ये कंपनी ने इन्होंने दीवानी एक्सेप्ट की, मीन्स कि इन्होंने दीवानी एक्वायर की या हासिल की, तो ये यहीं तक नहीं रुके। फिर उन्होंने क्या किया, आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने ऐसे मेथड्स अडॉप्ट किए कि ये अब फुली चाहते थे कि एडमिनिस्ट्रेट करना, ये जो टेरिटरी है इसको फुली एडमिनिस्ट्रेट करना, और ये चाहते थे जो भी रेवेन्यू है इसको ऑर्गेनाइज करना यहाँ पे। तो क्यों ये करना चाहती थी कि ये रेवेन्यू को ऑर्गेनाइज क्यों करना चाहती थी, ताकि जो ये रेवेन्यू हासिल करे, तो उससे ये क्या करे,
جو ان کے ایکسپینسز ہوتے تھے اسپیشلی ٹریڈ ایکسپینسز وہ میٹ ہو سکے. تو جو آپ پکچر دیکھ رہے ہو یہاں پہ، تو اس میں کیا ہے، اس میں یہ دکھائی دے رہا ہے کہ جو یہ مغل امپائر ہے یہ ان کو پرووائڈ کر رہا ہے دیوانی، مطلب جو رابرٹ کلائیو ہے اس کو یہ دے رہا ہے دیوانی رائٹس، مینس کہ جو ایسٹ انڈیا کمپنی ہے یہ اب دیوان بن گئے ہیں. تو یہ جو آپ پکچر دیکھ رہے ہو یہ ایک پینٹنگ ہے. اس میں یہ پینٹنگ میں دکھا رہا ہے کہ بڑا اوکیجن ہو رہا ہے جس میں رابرٹ کلائیو حاصل کر رہا ہے دیوانی. ایکچوئل میں یہ کوئی بڑا ایونٹ نہیں تھا، مطلب بڑا ایونٹ تھا، لیکن یہ جو اوکیجن انہوں نے ڈیفیکٹ کیا ہے ایک آرٹسٹ نے کیا ہے جو رابرٹ کلائیو نے اس کو مطلب کمیشن کیا، مینس پیسہ دیا اس کو ایک بڑا ایونٹ دکھانے کے لیے تاکہ اس کی زندگی میں یادگار رہے. ایکچولی میں یہ سارا ایک ٹینٹ میں ہوا تھا جہاں پہ رابرٹ کلائیو کے ٹینٹ میں ہوا تھا جہاں پہ کچھ برٹشرز تھے، کچھ انڈینز تھے، مغل امپائر تھا ایز وٹنسز. تو پھر رابرٹ کلائیو نے اسی کو ایک پینٹنگ کی صورت میں ڈیفیکٹ کروایا تاکہ اس کی زندگی میں یادگار رہے. جو یہ کمپنی تھی ایسٹ انڈیا کمپنی، ان کو پتا تھا کہ ہم ایلین پاور ہے، ایلین پاور مینز ہم باہر سے آئے ہیں. تو یہ بہت ہی کاشس تھے کہ ہم کیسے یہ اپنا یہاں رول کیسے اسٹیبلش کرے، ان کو پتا تھا. اور انہوں نے یہ بھی سیکھا، دے لرنڈ دیٹ دوز جہاں پہ جو یہاں پہ لوکل پاور ہے ان کو ہم نے کیسے کنٹرول کرنا ہے. اور ان کو یہ بھی سمجھ آیا کہ ہمیں ان کو پہلے انٹائرلی ایلیمنیٹ نہیں کرنا ہے بلکہ آہستہ آہستہ ان کو ایلیمنیٹ یہاں سے کرنا ہے. تو آفٹر جب انہوں نے دیوانی حاصل کی تو پورا کا پورا جو اسپیشلی جو ریونیو تھا بنگال کا وہ کن کی کنٹرول میں آ گیا، وہ ان کمپنی کی کنٹرول میں آ گیا. اور اس کے جو امپیکٹ بنگال پہ جو تھے وہ امپیکٹ کچھ خاص اچھے نہیں تھے. تو بے شک کمپنی کو فائدہ مل گیا، کمپنی جو ٹریڈ ایکسپینسز تھے کمپنی کے وہ فلفل ہو گئے، لیکن جو بنگال کے لوگ تھے مطلب ان پہ کچھ یہ اس کا جو امپیکٹ ہے وہ کانسیکوینس جو ہے وہ اچھے نہیں رہے. تو کمپنی گاٹ دا دیوانی رائٹس اور دے اسٹارٹڈ، انہوں نے کیا اسٹارٹ کیا، مور اینڈ مور ریونیو، زیادہ سے زیادہ ریونیو انہوں نے حاصل کیا تاکہ اس ریونیو سے اس پیسے سے وہ کیا کر سکے، وہ بائی کر سکے فائن کاٹن اینڈ سلک کلوتھ اور سستے داموں میں. پھر یہی جو یہ پروڈکٹس یہ خریدے پھر جا کے ڈفرینٹ جگہوں پہ ایکسپورٹ کرے اور پروفٹ کمائے. بٹ سٹل آفٹر دے گاٹ دیوانی سٹل دے سا مطلب اٹ سیلف کمپنی سا اٹ سیلف پرائمریلی ایز ٹریڈرس. تو اس دیوانی رائٹ حاصل کرنے سے کیا ہوا، ود ان 5 years جو ان کا ویلیو تھا، ٹریڈ کا ویلیو وہ ڈبل ہو گیا. ڈبل کیوں ہو گیا، پہلے ان کو پیسہ لانا پڑتا تھا انگلینڈ سے، لیکن اب جو یہ ٹریڈ کر رہے تھے یہاں پہ وہ پیسہ کہاں سے آتا تھا، وہ بنگال سے آتا تھا. کس کی صورت میں، ریونیو کی صورت میں. تو ود ان 5 years the value of goods brought by the company in Bengal doubled. تو جو یہ ریونیو کلیکٹ کرتے تھے بنگال سے تو یہ فائنانس کرتے تھے پرچیز آف گڈس ایکسپورٹ کے لیے. ایکسپورٹ مینس بیچنا، امپورٹ مینس خریدنا. تو پہلے یہ کیا کرتے تھے، یہ کیسے یہاں پہ یہ مطلب گڈس وغیرہ مطلب بائی کرتے تھے، ان کو لانا پڑتا تھا گولڈ اینڈ سلور فرام برٹن. تو اس کا فائدہ کیا ہوا، اس کا فائدہ یہ ہوا کہ جب انہوں نے دیوانی حاصل کی، جب یہ ٹیکس کلیکٹر بن گئے، اب یہی پیسہ یہ استعمال کرتے تھے ان گڈس کو پرچیز کرنے کے لیے جو یہ پہلے گولڈ اور سلور میں لاتے تھے. تو اس سے بھی یہ فائدہ ہوا ان کو کہ اب ان کو گولڈ اینڈ سلور نہیں لانا پڑتا تھا مطلب انگلینڈ سے. لیکن اس سے تو فائدہ مل گیا، دیوانی رائٹس حاصل، دیوان بن گئے کمپنی بنگال کے، اس سے تو فائدہ مل گیا. لیکن جو بنگال کی جو اکانومی ہے وہ تو کرائسس میں آ گئی کیونکہ سارا کا پیسہ اب کنٹرول کرنے لگے. کون کنٹرول کرنے لگے، یہ ایسٹ انڈیا کمپنی. تو کیا ہوا، جو آرٹسٹس تھے ان پہ بھی برا اثر پڑ گیا، جو پیزنٹس تھے ان پہ بھی برا اثر پڑ گیا. ان کو اب ٹیکس دینا پڑتا تھا اور سیدھے کمپنی کو دینا پڑتا تھا. تو
आर्टिस्ट जो लोग थे अब वो डेजर्ट हो गए, मीन्स की डेजर्टिफिकेशन होगी उनकी कि वो चले गए, वो गांव छोड़ के अब चलने लगे वहाँ से, या उनको क्यों मजबूर हो गए, क्योंकि दे वर बीइंग फोर्स्ड टू सेल द गुड्स टू द कंपनी एट लोअर प्राइसेस। जो ये प्रोडक्ट्स बनाते थे अब ये फोर्स इनको किया जाता था कि इनको भेजो एट द लोअर प्राइस, नॉट प्राइस फिक्स्ड बाय द आर्टिस्ट। तो इससे क्या हुआ, इससे ये हुआ जो आर्टिसनल वर्क जो प्रोडक्शन थी तो ये डिक्लाइन हो गई और जो एग्रीकल्चर जो था वो भी कोलैप्स हो गया, एग्रीकल्चर भी कोलैप्स हो गया। तो एग्रीकल्चर आल्सो शोड साइंस ऑफ कोलैप्स। इसके बाद ये इसी दौरान एक जो बंगाल है यहाँ पे एक टेरेबल फेमाइन आ गई जिसमें 10 मिलियन लोग मर गए। तो इससे भी सिचुएशन ग्रिम हो गई कहाँ पे, बंगाल में। तो इट एड्स इससे क्या हो गया, जो पहले ही जो इकोनॉमिक कंडीशन थी वो डीप स्लम्बर में थी, तो फिर क्या हुआ, लोगों की जो ज़िंदगी है वो कंफर्टेबल नहीं रही। तो इस चैप्टर में हमने पढ़ना है कि एक्चुअली कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, हाउ दे established how they established their control on countryside, what methods they adopted, क्या मेथड्स उन्होंने अडॉप्ट किए ताकि ये अपना फुल एस्टेब्लिशमेंट यहाँ पे बनाए। यही हमने इस चैप्टर में पढ़ना है। तो आज क्या हमने पढ़ा, आज हमने पढ़ा कि हाउ दिस कंपनी कॉलोनाइज द कंट्री साइड एंड एज कंपनी गॉट दीवानी राइट्स, और इससे क्या फ़ायदा मिला कंपनी को। कंपनी ने जब दीवानी राइट्स हासिल किए बंगाल के, तो इससे इनको क्या फ़ायदा मिल गया। तो इनके जो हम कहेंगे जो ट्रेड जो इनको ट्रेड एस्पिरेशंस थी वो फुलफिल होगी। कैसे होगी, क्योंकि अब पहले तो बाहर से इनको पैसा लाना पड़ा था, लेकिन अब जब ये रेवेन्यू खुद से कलेक्ट करने लगे तो वही रेवेन्यू यूज़ करने लगे, एक तो ट्रेड पे, दूसरा जो इनके दूसरे इंटरनल एक्सपेंस थे उस पे भी यही रेवेन्यू, यही टैक्स इन्होंने खर्च किया। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। तो वी विल डिस्कस जो आने वाले टॉपिक से हम डिस्कस करेंगे ऐसे ही आगे आने वाले लेक्चर्स में। तो आई होप कि आप सब ये वीडियो देखोगे और जो मैंने आपको क्वेश्चन बोला वो क्वेश्चन का आप आंसर ग्रुप में दोगे। थैंक यू वेरी मच।